अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों अक्सर हम लोग सुनते हैं कि फला आदमी को वहाँ पर बहुत सारा खजाना मिला या किसी को ज़मीन में दबा हुआ खजाना मिला। लेकिन आज हम आपको ऐसा एक शख्स के बारे में बताने वाले हैं जिसे इतना खजाना मिल गया कि जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारा अल्फाज हदीस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबा दे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, पुराने वक्त की बात है। एक आदमी था जिसके 3 बेटे थे। जब बेटे जवान हो गए तो बाप बूढ़ा हो गया। जब बाप बूढ़ा हुआ तो एक दिन तक सख्त बीमार पड़ गया और बीमारी भी ऐसी थी जो ठीक ना हो सकती थी। फिर इन हालात को देखते हुए उस बाप ने सोचा कि अपनी जिंदगी में ही अपने बेटों के दरमियान अपनी दौलत को बंटवारा कर जाऊं। ये सोचकर उसने अपने बेटों को अपने पास बुलाया और खांसते हुए कहने लगा, बेटो, जो कुछ अल्लाह ने मुझे नवाजा है, जो मेरी जायदाद है, वो तुम 3 भाइयों बराबर तक तकसीम कर लो ताकि किसी के दरमियान कोई नाइंसाफी ना हो। प्यारे दोस्तों, जो छोटा बेटा था उसके दिल में दौलत की कोई लालच नहीं थी, बल्कि वो बहुत फर्मा बरदार था। प्यारे दोस्तों, जो छोटा बेटा था उसके दिल में दौलत की कोई लालच नहीं थी, बल्कि वो बहुत फर्मा बरदार और नेक और वालिदैन से मोहब्बत करने वाला था। उसके दिल में अपने बाप की बहुत मोहब्बत थी। जबकि जो बड़े भाई थे, जब उन्होंने सुना कि बाप ने जायदाद की बात की है तो ये फौरन कहने लगे, अब्बा जान, आपने तो बिल्कुल ठीक है, फैसला कीजिए, आप फौरन ये काम कर दो। वक्त का कुछ भी पता नहीं, अभी आप हमारे दरमियान मौजूद हैं, कल हो सकता है आप हमारे दरमियान मौजूद ना हो। लेकिन अब्बा जान, आपकी जायदाद इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम तीनों भाइयों में बांट सकें। अगर आप हम दोनों बड़े भाइयों को सारी जायदाद दे देते हैं तो हम अपने छोटे भाई का ख्याल रखेंगे। छोटा भाई चाहता तो मना कर सकता था, लड़ाई झगड़ा कर सकता था, बाप की दौलत पर मेरा भी हिस्सा है। लेकिन ये बात सुनकर वो कहने लगा, आप लोग ठीक कहते हैं, आप दोनों अब्बा जान की जायदाद रख लो, दौलत रख लो, लेकिन मेरी दौलत तो मेरे माँ बाप हैं जो इस वक्त बूढ़े हैं, मुझे इनकी खिदमत करनी है, मुझे इनकी ज़िंदगी चाहिए। इसके बाद उन दोनों बड़े भाइयों ने पूरी जायदाद अपने नाम कर ली और बराबर बांट ली और उस घर से चले गए। बूढ़े बाप प्यार और मोहब्बत से अपने छोटे बेटे को देखने लगा और कहने लगा कि बेटा, तूने ऐसा क्यों किया? तू भी कुछ हिस्सा रख लेता, तू भी कुछ पैसे ले लेता, तुझे भी तो ज़रूरत है। तो छोटे बेटे कहने लगा, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, मुझे अल्लाह पाक इसका इनाम देगा। और सच में उसने अपने बाप की इतनी खिदमत की कि बीमार बाप से तंदुरुस्त हो गया, ठीक हो गया। वो अपने बेटे को हरदम उठते बैठते दुआएं देता था। बेटा मेहनत मजदूरी करता और अपने माँ बाप का पेट पालता था। कई साल गुजरने के बाद जब उस वालिद जिंदा थे तो उसे एक ख्वाब आया। ख्वाब में कोई नूरानी चेहरे वाला उस नजर आ रहा था। वो उनका चेहरा साफ तो नहीं देख सके, लेकिन वो बुजुर्ग कह रहा था कि एक जगह एक अशरफी रखी है और उस पेड़ के नीचे है, उस अशरफी को तुम ले लो, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। तो ये बेटा कहने लगा, क्या उस अशरफी में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, बरकत नहीं है। तो इसने इनकार कर दिया कि मैं वो अशरफी नहीं लेना चाहता हूँ, मुझे बरकत वाले पैसे चाहिए। दूसरी रात भी उसको वही नूरानी चेहरे वाला नजर आया। उन्होंने कहा कि फला जगह पर तुम चले जाओ, वहां पर 10 अशरफियां मौजूद हैं और वो तुम्हारे लिए हैं। तो वो कहने लगा, क्या उन अशरफियों में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, उसमें बरकत नहीं है। तो इसने इनकार कर दिया, नहीं, मैं वो 10 अशरफियां नहीं लूंगा। अब तीसरी रात भी उसको ख्वाब आया तो वही नूरानी चेहरे वाली शख्सियत खड़ी हुई थी। उन्होंने कहा, फला मुकाम पर सिर्फ एक अशरफी मौजूद है, लेकिन उसमें तेरे लिए बरकत है। तो ये बेटा बहुत ज़्यादा खुश हो गया। उसने कहा, हाँ, अभी ये अशरफी मैं लूँगा, क्योंकि ये एक ही सही, लेकिन इसमें बरकत है। अब उसने उठाकर ये ख्वाब अपने वालिद साहब को सुनाया तो वालिद साहब ने कहा, हाँ बेटा, ये ख्वाब मुझे सच्चा लग रहा है। उन बुजुर्ग हस्ती ने तुम्हें जो जगह बताई है, तुम वहां जाकर वो अशरफी देखो, तुम्हें जरूर मिलेगी। वो बेटा उस जगह पर पहुंच गया और जब उसने जमीन को खोद कर देखा तो वहां पर वाकई में एक अशरफी मौजूद थी। अब बाप के बताने पर वो बाजार चला गया। वहां से उसने एक मच्छी खरीदी। मछली लेकर जब घर आया, जैसे ही उसने मछली का पेट कट कर दिया तो उसमें 2 लाल निकले, जिनकी कीमत हीरो से भी ज्यादा होती है। वो लाल मछली के पेट में मौजूद थे। बाप ने देखा तो कहने लगा, वाह सुभान अल्लाह,
بیٹا تجھے اللہ نے تیری خدمت کا کیا خوبصورت انعام دیا ہے۔ تو بیٹے نے کہا بے شک بابا آپ نے بالکل حق بات کہی ہے۔ تو وہ کہنے لگا جاؤ بیٹا اس کو بازار میں کسی بہت بڑے سونار کے پاس بیچ کر آؤ اور صحیح سے قیمت لینا بیٹا۔ وہ 2 قیمتی لال سنہرے کے پاس لے گیا۔ جب وہ گیا تو سونار کہنے لگا یہ تو بہت زیادہ قیمتی ہیں، میں اس کی قیمت نہیں لگا سکتا ہوں، تم وقت حکیم کے پاس یعنی کہ بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، وہی تمہیں اس کی صحیح قیمت دیں گے۔ جب وہ بادشاہ کے پاس پہنچا اور بادشاہ نے وہ قیمتی لال دیکھا تو فوراً خرید لیا اور اس کو 60,000 دینار دے دیے اور کہا کہ جاؤ اپنی زندگی جیو۔ دوستو اس زمانے میں 60,000 دینار بہت ہوتے ہیں اور دینار جو ہوتا ہے وہ سونے کا ہوتا ہے۔ پیسے لے کر خوشی خوشی وہ اپنے باپ کے پاس گیا۔ اب رات میں جب وہ سونے کے لیے لیٹا تو اس کو وہی نورانی چہرے والے بزرگ نظر آئے۔ وہ بہت خوش ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا تم بہت سمجھدار لڑکے ہو، ایک نیت عقل مند اور فرما بردار بیٹے ہو، تم نے جائیداد کے بدلے اپنے باپ کو چنا، تم نے باپ کی خدمت کی، اللہ پاک نے تمہاری نیکی کو اتنا پسند کیا، تمہاری خدمت کو اتنا پسند کیا کہ تمہیں قیمتی پتھر یعنی لال سے نواز دیا، اور پھر تم نے جو اشرفی چنی تھی وہ برکت والی تھی۔ برکت والے پیسوں میں جو برکت ہوتی ہے وہ زندگی بھر ختم نہیں ہوتی۔ تم نے عقل مندی دکھا کر اپنے لیے جس چیز کو چنا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیکھ لو کتنی نواز دیا، تو صرف دنیا میں تمہارے باپ کی خدمت کرنے پر تمہیں انعام ملا اور آخرت میں اس سے زیادہ انعام تمہارے لیے رکھا گیا ہے۔ اب جاؤ اپنے والد صاحب کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارو۔ پھر صبح اٹھ کر اس نے اپنے باپ کو جب خواب سنایا تو باپ نے کہا بے شک بیٹا میری دعاؤں تمہارے ساتھ ہیں، تم نے اس بڑھاپے باپ کی جو خدمت کی ہے، اللہ پاک نے تمہیں ان دعاؤں کی وجہ سے، تمہاری خدمت کی وجہ سے جو نوازا ہے، انشاءاللہ دیکھنا تمہارے پیسوں میں ہمیشہ برکت رہے گی۔ اور پھر اس طرح سے اس نے اپنے کاروبار شروع کر دیا۔ اس نے اپنے باپ کی خدمت اس وقت بھی وہ کرتا رہا، دوسرے نوکر چاکر کبھی ان کی خدمت کے لیے آگے نہ بڑھ سکے، کیونکہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے باپ کو کھانا کھلاتا تھا، ان کی خدمت کیا کرتا تھا۔ پیارے دوستو یہ ہے وہ عظیم باپ جو ہر دم اپنے بچوں کو دعائیں دیتا ہے، یہ ہے وہ تربیت جو نظر آتی ہے۔ اولاد کی صورت میں اگر بیٹا باپ کی خدمت کرے تو باپ کو چاہیے کہ دن رات اس کو دعائیں دے، اور اولاد ایک بات یاد رکھے کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرے تاکہ وہ آپ کو دعائیں دے، کیونکہ ماں باپ کی دعاؤں سے ہمیں بہت کچھ ملتا جا سکتا ہے۔ اور کبھی بھی والدین کا دل نہ دکھائیں۔ اللہ پاک ہمیں سمجھنا اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔